पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज के महाज बैटल डैमेज असेसमेंट मतलब BDA के नाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वजाहत सईद खान। 4 नवंबर की दोपहर है, इधर अमेरिका में रात होने वाली है पाकिस्तान में। मेरी जर्नलिज्म का आगाज तकरीबन एज 15 से हुआ। 15 से तकरीबन 25 तक मैंने अपने स्कूल के पेपर के लिए, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के अखबार के लिए और फिर मेन स्ट्रीम मीडिया, जियो डॉन वगैरह के लिए काम किया। मगर ये लोकल सहाफत थी, ये पॉलिटिकल पॉलिटिक्स थी। लोकल क्या हो रहा है स्कूल कॉलेज में, और फिर ऑफ कोर्स पाकिस्तान जब वापस आया पढ़ के तो पाकिस्तान में जो हो रहा था, मगर ये सब लोकल था। 25 साल की उम्र में पता नहीं क्या मतलब मेरा दिमाग फटा, ब्रेनस्टॉर्म हुआ और मैंने सोचा कि मुशर्रफ का जैसे एग्जिट हो रहा है और फौज बदल रही है, हम भी क्यों ना फौज को जाके कवर करें। कयानी का जमाना था, अथर अब्बास DG ISPR था, फौज लोगों से फ्रेंडली होना चाह रही थी। मुशर्रफ का जो एक खौफनाक डिक्टेटोरियल जो उसका दौर गुजरा था, उससे दूर होना चाह रही थी। इसका एडवांटेज लेते हुए मैंने पाक फौज के साथ मिलिट्री जो हमारी फ्रंट लाइंस हैं उनको कवर करना शुरू किया, अलग अलग महाज कवर करना शुरू किए। 100, 125, 150 यूनिट के साथ मैंने अलग अलग इम्बेड्स किए, चाहे वो कश्मीर हो, वजीरिस्तान हो, बाजोड़ हो, बलोचिस्तान हो, सर क्रीक हो, जिधर भी हो, जहाज हो, बैरी जहाज हो, आबदोज हो, जंगी जहाज हो, इररेलेवेंट। मैंने कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है पाक फौज के पास या पाक बैरिया के पास या पाक फजाइया के पास, अनलेस कि वो टॉप सीक्रेट हो। मैंने ऐसा कोई नहीं, और मैंने हाँ मिसाइल नहीं देखे उनके, बाकी सब चीजें देखी क्योंकि मिसाइल टॉप सीक्रेट है। बाकी आप कह सकते हैं सब देखा, मगर सिर्फ उनसे नहीं, बाकी जो रीजन में, खित्ते में जो अफवाज है उनके साथ भी काम किया। अमेरिकी फोर्सेस के साथ काम किया, मरीन्स के साथ काम किया, अमेरिकी नेशनल गार्ड के साथ काम किया, अमेरिकी आर्मी के साथ काम किया, अमेरिकी नेवी के साथ काम किया। बलूचिस्तान से उस तरफ जो जंग हो रही थी, KP से उस तरफ जो जंग हो रही थी, अफगानिस्तान में 30-35 जो अफवाज आई हुई थी नेटो की, उनके साथ काम किया, नेटो फोर्सेस के साथ काम किया, जर्मन मिलिट्री के साथ काम किया। और फिर खित्ते में भी जो और सिर्फ जंग के अलावा फौज और भी काम करती हैं अफवाज, खित्ते में जब अर्थक्वेक हुआ नेपाल में 2015-16 में, उसको भी जाके कवर किया। एमी के लिए नॉमिनेट हुआ, मगर साथ साथ इंडियन एयरफोर्स के साथ भी मैंने एम्बेड किया रेस्क्यू मिशंस, और नेपाली एयरफोर्स के साथ भी। तो खित्ते की जो अफवाज है उनके साथ, अपनी जो फौज है उसके साथ, अमरीकियों की जो अफवाज है उनके साथ कर के एक चीज मैंने सिर्फ इनसे सीखी। 25 साल की उम्र से तकरीबन 40 साल की उम्र तक ये साले हर चीज को छोटा कर देते हैं, हर चीज का नाम रख देते हैं, और मैंने इनसे कुछ नहीं सीखा। तो ये इनका जो महाज है आज का, वो इनके नाम इसलिए है, इनके BDA के नाम इसलिए है, बैटल डैमेज असेसमेंट के नाम इसलिए है क्योंकि आज BDA की जरूरत पड़ गई है। अब BDA होता क्या है, बैटल डैमेज असेसमेंट होती क्या है, ये आपको बता दूं। BDA एक्चुअली इनका शॉर्ट फॉर्म है एक ऐसी रिपोर्ट का जो झड़प के अगले दिन निकलती है, या झड़प के 1-2 दिन बाद निकलती है, जब धुआं छुआं सेटल हो जाता है, व्हेन द डस्ट सेटल्स। जब इन्होंने दोनों साइड्स जो हैं जंगबंदी कर लेती हैं, थोड़ी देर के लिए वो जंग बंद हो जाती है, झड़प बंद हो जाती है, तो ये एक रिपोर्ट निकालते हैं कि हमारे कितना नुकसान हुआ, दूसरी साइड का कितना नुकसान हुआ, हम क्या सीख सकते हैं, दूसरी साइड क्या सीख सकती है। तो क्योंकि पाकिस्तान में रोज कोई झड़प होती है, चाहे एक्चुअल झड़प हो जिसमें एक्चुअली लोग शहीद होते हैं, मारे जाते हैं, या एक्चुअली सियासी झड़प हो, जो जैसे कल बिलावल भुट्टो जरदारी, एक्चुअली बिलावल भुट्टो जरदारी की ट्वीट से जो हमने कल देखा कि झड़प शुरू हो गई। 27वीं आर्मी तरमीम, इज दैट अ फ्रॉडियन स्लिप? आई थिंक इट इज। इसको हम 27वीं आर्मी तरमीम आज से बोलेंगे। ये जो गलती मुझसे हुई, मेरे जो वर्ड स्लिप हुआ, स्लिप ऑफ द टंग, दैट्स ओके। सो 27वीं आईनी तरमीम नहीं, 27वीं आर्मी तरमीम जो अब इंट्रोड्यूस हो गई है पाकिस्तान में ट्विटर के जरिए। अब हमारा मुल्क इतना थर्ड क्लास हो गया है कि एक लौंडा जो है वो अब ट्विटर के जरिए बताता है हमारे मुल्क को कि हम आपका तकदीर चेंज करना चाहता है, तो वो तकदीर जो है चेंज हो रही है। मगर PPP का इसमें सबसे ज्यादा क्या निजाम है? आज मैं बैटल डैमेज असेसमेंट करना चाह रहा हूं, आसिम मुनीर के बारे में नहीं, उसके बारे में आता हूं, मगर PPP के बारे में। PPP की जो बैटल डैमेज असेसमेंट है मेरे लिए सबसे स्पेशल इसलिए है क्योंकि ये मुझे बचपने में एक स्टोरी की याद दिलाती है। ये जो स्टोरी है ये एक बिल्ली के बारे में है, जो फिल्म श्रेक में भी आपने देखी होगी। ये जो स्टोरी है ये पुस इन बूट्स के बारे में है। पुस इन बूट्स एक ऐसी बिल्ली होती है, या बिल्ला होता है आप कह सकते हैं, बिल्ला, बिलावल, सेम थिंग। ये ऐसी होती है जो वैसे हमला करने से पहले एक मासूमाना शक्ल बना लेती है।
ایک ایسی شکل یہ بلی یا بلا بنا لیتا ہے جس سے پیار آتا ہے مانوں پہ، جی چاہتا ہے مانوں کو دودھ پلائیں، جی چاہتا ہے مانوں کو چھچڑے کھلائیں، جی چاہتا ہے مانوں کو پیٹ کریں، مگر مانو جب آپ کے قریب آ جاتی ہے یا آ جاتا ہے تو پھر آپ پہ حملہ کر دیتا ہے، اپنے بوٹ پہن کے یا بوٹوں کے بوٹ پہن کے اپنا تلوار نکال کے حملہ کر دیتا ہے اور فارغ کر دیتا ہے آپ کو۔ جو لوگ مانو کی چال نہیں سمجھتے وہ مارے جاتے ہیں۔ یہ پس ان بوٹس کی خاصیت ہے۔ پی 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 کی بھی یہی خاصیت ہے۔ پی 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 کی ایک چیز تو obviously ہم سب کو پتا ہے کہ یہ جو دونوں ہیں یہ پس ان بوٹس بےچارے نہیں بن سکتے، یہ ریوائلڈ ہیں، ان سے لوگ اتنے تنگ آئے ہوئے ہیں کہ جتنا بھی پیاری مانو پیاری بلی بنے یہ نہیں کر سکتے، مگر انہوں نے ایک بلی بلکہ ایک بلا پالا ہوا ہے جو ویسے پیارا بن جاتا ہے۔ حملہ کرنے سے پہلے یہ جو شخص ہے رضا ربانی یہ پیارا بن جاتا ہے، بہت پیارا بن جاتا ہے۔ He becomes so sweet. He becomes the pillar of democracy and liberal thoughts and progress in Pakistan. اس سے زیادہ روشن خیال آدمی تو ہے ہی نہیں پاکستان میں۔ اپنی پونی ٹیل کے ساتھ اپنا سندھ کلب کا برنچ کرنے کے بعد سنڈے کو یہ ہر سنڈے کو جاگتا ہے اور منڈے کو یہ سینٹ میں آتا ہے اسلام آباد اور ایسی باتیں کرتا ہے جس سے بھٹو، اقبال، فیض، منٹو جو بھی پروگریسو تھاٹس ہیں وہ آ جاتی ہیں۔ جیسے کل جب انہوں نے دونوں نے اناؤنس کیا کہ ہمارے ساتھ مذاکرات جو ہیں شروع ہو گئے ہیں فلانی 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 چیز پہ، اور کس نے مذاکرات بیسکلی کرنے کو کہا ہے؟ obviously not the PMLN۔ مذاکرات کا مین مقصد جو ہے کیا ہے؟ یہ ہے بادشاہ بنانا اسے، اس کے بادشاہ بننے کا ٹائم آ گیا کیونکہ یہ سک ہو گیا ہے، زرداری کو سلوٹ کرتا ہے۔ یار زرداری کو کون سلوٹ کرنا چاہتا ہے؟ زرداری کو تو میرا خیال ہے بیرا بھی نہیں سلوٹ کرنا چاہتا ہوگا پریزیڈنسی کا۔ تو کہتا ہے کہ جی میرا وقت آ گیا، ٹھیک ہو گیا، ہر چیز میری سیٹ ہو گئی ہے، انڈینز کا بھی منہ توڑ دیا ہے، پی ٹی آئی کو بھی بند کر دیا ہے، عمران خان کا کوئی سین نہیں ہے، مولویوں کو بھی اڑا کے رکھ دیا، دکھا دیا ہے میں نے کہ میں کیا کیا کر سکتا ہوں، کیونکہ پاکستان کا اتنا بے حس عوام ہے کوئی میرے خلاف نہیں نکلتا، اور جو نکلے گا اس کا میں وہی حال کروں گا جو میں نے مولویوں کا ٹی ایل پی والوں کا کیا ہے۔ تو یہ سب دیکھ کے جو ہمارے جنرل صاحب ہیں، فیلڈ مارشل صاحب ہیں، جو بھی صاحب ہیں، ان کا نام تو میں بوٹا ہی رکھتا ہوں، بوٹا از دا بیسٹ آئی تھنک بیکاز بوٹا کورز ایوری تھنگ۔ ان کو فیلڈ مارشل کہنا جو ہے وہ لمیٹڈ ہوگا، محدود ہوگا، کیونکہ فیلڈ مارشل جو بندہ ہوتا ہے وہ فیلڈ کا مارشل ہوتا ہے، وہ اپنی فورسز کو کمانڈ کرتا ہے۔ ان کو جنرل کہنا بھی عجیب سا ہوگا کیونکہ اب جنرل نہیں رہے۔ ان کو پاکستان کا فورن منسٹر کہنا جو ان وہ ہیں وہ بھی محدود ہوگا کیونکہ وہ پھر ایک منسٹری ہے۔ پاکستان کا فائنانس منسٹر ایس آئی ایف سی کا بادشاہ کہنا وہ بھی محدود ہوگا کیونکہ اس میں صرف جو ہے وہ چیکس اینڈ بیلنسز ہیں، جو ڈیبٹ کریڈٹ جو ہوتا ہے۔ تو ان کو بوٹا کہنا، کیونکہ بوٹ ہر چیز بوٹ کے نیچے ہے اور بوٹ پہننے کا ان کا شوق ہے، تو بوٹے کو بوٹا کہنا is the best. So I am resuming calling him Buta for the sake of today's show. But anyways, coming back to our friends, انہوں نے اناؤنس کیا کہ جب پاپا آئیں گا، جب پاپا واپس آئیں گا بابا، تو پھر ہم ڈیسائیڈ کریں گا کہ پاکستان میں جمہوریت ہوگا یا نہیں ہوگا۔ تو اس نے جب اناؤنس کیا ہے، جس کو ہمارے مرحوم دوست ڈاکٹر لیاقت حسین کہتے تھے بلا وجہ بھٹو، تو بلا وجہ بھٹو نے جب اناؤنس کیا ہے تو پھر یہ ان کا بلا نکلا ہے، اور ان کا یہ جو بلا نکلا ہے ویسے ہی نکلا ہے جیسے پوس اینڈ بوٹس نکلتا تھا۔ بڑے پیار سے اس نے سینٹ میں جا کے سپیچ کی ہے، بیچارے نے کہا ہے کہ اوہ سینٹ والوں، پاکستانیوں، اوہ پلیز یہ نہ کرو، پاکستانیوں یہ اگر 27ویں ترمیم ہو گئی تو ملک ختم ہو جائے گا، اوہو 18ویں ترمیم کو رول بیک نہ کرو، ڈیولوشن نہ کرو، این ایف سی وارڈ کو نہ کینسل کرو، اوہو یہ تو زیادتی ہو جائے گی۔ یہ جو انہوں نے بلا نکالا ہے یہ صحیح وقت پہ نکالا ہے، مگر ہوگا وہی بلے، ہوگا وہی جو یہ کرنا چاہتے ہیں، یہ جو دو چاہیں گے وہی ہوگا، کیونکہ بیسکلی دس از اے فیملی رن ایمپائر، اٹس نتھنگ مور اینڈ اٹس نتھنگ لیس، اٹس جسٹ اے بزنس اینڈ perhaps at its best day a tax paying business۔ اور ان کا ٹیکس دینے کا وقت آ گیا ہے، اور ٹیکس ان سے کون مانگ رہا ہے؟ بوٹا ان سے ٹیکس مانگ رہا ہے۔ بوٹے نے کہہ دیا کہ یار اٹس ٹائم، ٹھیک ہو گیا، سال 1.5 سال تم کو لوگوں کو جتنا بھی کرنا تھا کر لیا، اب میرا وقت ہے، I'm sick of saluting the president، مجھے اپنی وہ کنسولیڈیٹ کرنے دو، پاور بلڈ اپ کرنے دو۔ اب اس سب میں جو ہے بات تو چلے گی، ہم بیٹل ڈیمیج اسسمنٹ کر رہے ہیں، جلدی جلدی کریں گے، یہ بیچارے بول پڑے ہیں۔ اب یہ الگ الگ بیچارے 3-4 جو ہمارے ہیرو رہ گئے ہیں وہ بولتے ہیں، اس میں 2 پی ٹی آئی کے لوگ ہیں اور 2 آپ کہہ سکتے ہیں آزاد خیال قسم کے لوگ ہیں، زبیر صاحب ہیں،
سابق گورنر ہیں, اسد کیسر صاحب ہیں, آف کورس پی ٹی آئی کے اسٹالورٹ جھگڑا صاحب ہیں, اور پھر کھوسا صاحب ہیں. اینی ویز یہ بولتے کیا ہیں, لیٹس کھوکر صاحب ہیں, سوری, بولتے کیا ہیں پہلے اسد کیسر کی بیسٹ آرگیومنٹ ہے, آڈیو ذرا سا کم ہے مگر سنیں غور سے. وقت جو ہے نا کھولا گیا ہے اور جو بلاؤ کا ٹویٹ آیا ہے اور رات کو تو ہمیں اس کے اوپر بھرپور طریقے سے تشویش ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ پیپل پارٹی اس گیم میں برابر کی شریک ہے اور یہ ٹوپی ڈرامہ ہو رہا ہے. اگر آواز نہیں آ رہی, آواز میرے پاس جو ریکارڈنگ ہے تھوڑی سی کم ہے تو پھر سے سناتا ہوں. کہتے ہیں ٹوپی ڈرامہ ہو رہا ہے, پیپلز پارٹی جو ہے شریک ہے, برابر کی شریک ہے. ٹھیک ہے, یہ ٹوپی ڈرامہ ہو رہا ہے, اور یہ ٹویٹ کے ذریعے کون اناؤنس کرتا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, آگے چلیں. یہ صرف کچھ لوگوں کو دکھانے کے لیے ساتھ ہاتھ پاٹ رکھے ہیں, اور پھر بیچ میں جو ہے نا آخر میں پیپل پارٹی کہے گا کہ میں نے تو یہ اچیومنٹ کر لی ہے, میں نے 18 امینڈمنٹ جو ہے نا اس کو پروٹیکٹ کیا, یا جو ہے نا باقی کچھ پوائنٹ پہ ایگری کر لیں گے, لیکن اصل میں ان کی پیسے پہلے ہو چکی ہے. اچھا, کہہ رہے ہیں کہ بات ہو چکی ہے, ہر چیز سیٹنگ ہو چکی ہے. پی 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 بیچ میں کہے گی میں نے یہ بچا لیا, یہ سمجھا لیا, یہ دکھا لیا, یہ سنبھال لیا. یہ سب جو ہے اس کے لیے انہوں نے obviously like I said رضا ربانی ٹائپ جو بلے ہیں, جو کیوٹ سے بلے ہیں, وہ رکھے ہوئے ہیں ان دونوں نے. سو اس حساب سے ابھی تک تو یہ بات صحیح کرتے ہیں, مگر اوور آل لیٹس کنسیڈر what options does the opposition have. پوری اپوزیشن جناب کٹھی ہوئی ہے, مگر ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ یہ پریس کانفرنس کرنے کے علاوہ ان بیچاروں کے پاس اس وقت آپشن کیا ہے. What can they do? I'm not quite sure. And I'm not quite sure because دوسری طرف سے وارننگز آنا شروع ہو گئی ہیں کہ اگر کچھ کیا, اگر نکلے اس ترمیم کے لیے, اس 27ویں آرمی ترمیم کے لیے, اس کو 27ویں آئینی ترمیم نہ بولیں, 27ویں آرمی ترمیم کے لیے نکلے تو کیا ہوگا, اس پہ بھی بات کرنا ہونا شروع ہو گئی ہے. یہ جو ان کا اٹیک ڈاگ ہے, جدھر پی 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 کا بلا ہے تو ادھر آرمی کا اٹیک ڈاگ ہے فیصل واڈا. Faisal Wada does exactly what a good attack dog does. He goes for it. He goes and he makes sure that you know what's about to happen. حامد میر کے شو پہ کیا کہتا ہے آرمی کا آج کل, یہ انلیش وقت پہ ہوتا ہے, وقت آ گیا ہے اس لیے انلیش ہو گیا. اب دیکھیں ادھر بلا انلیش ہوا, ادھر اٹیک ڈاگ دیکھیں. 27ویں امینڈمنٹ بہت سموتھلی پاس ہونے جا رہی ہے, بہت سموتھلی پاس ہونے جا رہی ہے. جیسے دنیا بڑھ رہی ہے ویسے چیزیں آگے چینج ہوتی جا رہی ہیں. ابھی 27ویں کی ضرورت پڑ گئی ہے پاکستان کی کامیابی کے لیے, بقا کے لیے, پھر 28ویں کی ضرورت پڑ جائے گی, وہ 28ویں بھی آ جائے گی. اب چیزیں ریاست کے اندر بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہیں. اب اگر آپ چڑھائی کا سوچیں گے, پلان کریں گے, اور آپ نتھنگ ٹو لوز کر کے آئیں گے تو بہت زبردست پھینٹا بھی ہوگا اور بین بھی ہوگی ٹی ایل پی کی طرح. یہ پھینٹا بھی ہوگا اور بین بھی ہوگا ٹی ایل پی کی طرح. سن لیں, غور سے سنیں, آرمی کے اٹیک ڈاگ فیصل واڈا نے کیا دیا ہے. ایک 3 چیزیں کہی ہیں. نمبر 1, یہ صرف پاس نہیں ہوگی 27ویں آرمی ترمیم, پاس نہیں ہوگی, سموتھلی پاس ہوگی. مکھن جیسے ٹوسٹ پہ لگاتے ہیں, فریج والا مکھن نہیں جو رات بار چھوڑا ہوا تھا, وہ والا جو ریلیکس کر کے آپ لگاتے ہیں. فریج والا مکھن تو آپ کو کرنا پڑتا ہے, محنت کرنی پڑتی ہے. نہیں, یہ ان فروزن ان ریفریجریٹڈ مکھن جو ہے وہ آپ ٹوسٹ پہ لگائیں گے سموتھلی, اسموتھ ایز سلک. دوسری چیز بین بھی ہوگا. تیسری چیز پھینٹا بھی ہوگا. پھینٹے کا مطلب ہے قتل بھی ہوگا جو ہوا ہے. اس کے علاوہ یہ صرف ایک شو پہ نہیں کیا, یہ پوری اسٹریٹجی چل رہی ہے. میں نے اس لیے آج کہا نا کہ بیٹل ڈاٹ میں ہم اسیسمنٹ کر رہے ہیں جس میں پی وی پی نے اپنے بلے یا بلیاں نکالی ہیں اور انہوں نے اپنے اٹیک ڈاگز نکالے ہیں. یہ ادھر کیا کہتے ہیں مہر بخاری کو پروٹیسٹ کی حد تک یہ بتا دوں کہ جو پروٹیسٹ خون ریزی سے ریلیٹڈ ہے, یا بدماشی سے ریلیٹڈ ہے, یا غنڈہ گردی سے ریلیٹڈ ہے, یا دھوس اور دبدبے سے ریلیٹڈ ہے, نو ٹالرنس ہے اب ریاست کی. اب اس کے اندر نان ٹالرنس پھینٹے کے ساتھ ساتھ اب ٹی ایل پی آپ کے پاس ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا. وہی پریسیڈنٹ کے تحت سب کو ہی نپٹا جائے گا. ویسے بھی بڑے اریسٹ ہوئے ہیں سر, کوئی 6 ماہ, کوئی نہیں, ابھی تک تو صرف اریسٹ ہوتا تھا, بیل ہو جاتی تھی, پھر سب کچھ ہو جاتی تھی. لیکن اب ٹی ایل پی کا پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے جی. تو اب اے بی سی جو بھی بدماشی, غنڈہ گردی, دبدبا, زور چڑھائی کرنے آئے گا. ٹی ایل پی کا اتنا ہی ہوا ہے جتنا آپ لوگوں نے کیا تھا عمران خان کی ٹینیور میں, اس کے بعد ان کو ان بین کر دیا تھا نا. وہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا پھینٹے کے ساتھ ساتھ. There's too much interruption in this program, but
Faisal Wada is making a very important point. He's saying precedent set हो गया. ये हमने भी point out किया था. इन्होंने TLP को टारगेट करके जो हमने 2 हफ्ते पहले शो किया था जिसमें सांप को खा रहा है. सांप को खा रहा है का मतलब है कि ये इतने खौफनाक हो चुके हैं और दुनिया को अपनी हार्ड स्टेट, अपनी हार्ड पावर ये इतने दिखाने के मूड में आ गए हैं और कह सकते हैं दुनिया को कि देखो हमने अपने पिल्लों को, अपनी इजाद को, अपने नौकरों को, अपने रेंटल मौलवीज को भी हम खड़का सकते हैं. तुम लोग साले कौन हो? ये है बादशाह सलामत की हार्ड स्टेट. इसके लिए फरमान भी जारी हो गया है, जैसे अब अटैक डॉग्स बोल रहे हैं. इसके लिए बिल्ली कुत्ते भी निकले हैं, बिल्ले भी निकले हैं सॉफ्ट टच करने के लिए. और इसके लिए अब अपोजिशन जो है वो बेचारा बैठा हुआ है, अपना काम कर रहा है, जो आप देख सकते हैं इधर उधर झपियां मार रहा है, पपियां कर रहा है, मगर बगैर एक स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन के कुछ नहीं होना. दिस इज गोइंग टू बी पावर्ड थ्रू, एंड इफ इट इज पावर्ड थ्रू देन गेट रेडी, बिकॉज पाकिस्तान का नया कैपिटल अकॉर्डिंग टू 243, पाकिस्तान का नया कैपिटल जो है, और ये जेब में लिख के रख लें, अगर 243 अमेंड हो गया 27वीं आर्मी तरमीम में, तो पाकिस्तान का नया दारुल हुकूमत इस्लामाबाद नहीं होगा, रावलपिंडी होगा. जेब में लिख के रख लें, वजाद खान ने बोला था. इसके अलावा वेरी इंपॉर्टेंटली प्रोपेगेंडा भी चल रहा है. अब मैं पूरा तो ये आपको नहीं दिखाऊंगा, मगर ये प्रोपेगेंडा अफगानियों की तरफ से बड़ा खौफनाक किस्म का प्रोपेगेंडा पाक फौज के खिलाफ और पाकिस्तान के खिलाफ ये पब्लिश हुआ है. ये वीडियो वायरल हुआ है. अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा, गौर से देखें कि किस नैरेटिव को ये अब फॉलो कर रहे हैं. गौर से देखें, ये अफगानी प्रोपेगेंडा है पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ. लिसन. तुम हो नमक हराम, मुनाफिक न पाक फौज, गुलाम हो गुलाम. तुम दुश्मनी इस्लाम, तुम हो नमक हराम, मुनाफिक न पाक फौज, गुलाम हो गुलाम, गुलाम हो गुलाम, गुलाम हो गुलाम. कौन बुरा कौन अच्छा, कौन झूठा कौन सच्चा, किसने दिया किसके साथ, जानता है बच्चा बच्चा. तेरा किबला अमरीका, तेरा सजदा वाशिंगटन, हरम से भी है महबूब तुझको ज्यादा वाशिंगटन. डॉलर का माल कर गए, कर तज्जाल कर गए, जो काफिर ना कर सका वो तुम दलाल कर गए. गर्ब की मजदूर हो तुम, बस एक नासूर हो तुम. मुखालिफों से मीर अब भी भरपूर हो तुम. बढ़ गई हर गदारी, लहू में एक चिंगारी, तेरे अड्डों से हुई शुरू हम पर बमबारी. तूने ज़मीर बेचा, मेरा सफीर बेचा, करके शहीद तूने मंसूर अमीर बेचा. दिफा वज़ीर को बोलो, उस्ताद यासिर को बोलो, अपना मुला बिरादर किस किस असीर को बोलो. बस तेरी बस में धोखा, तेरी नस नस में धोखा, तूने दिया हमको हर एक बरस में धोखा. करता है लाल मस्जिद अब भी सुअल मस्जिद, नहलाया खून में की वंकर तूने जमाल मस्जिद. शहीद हफ्सा की फरियाद, मजलूम आफिया की फरियाद, वो सिंकुरु शहीदो दमल दूल्हा की फरियाद. बड़ी गदार हो तुम, इस्लाम पे वार हो तुम, एक तागूती निज़ाम की अलम बरदार हो तुम. This is rough. This is really, really rough. I have not seen something so anti-military, so anti-Pakistan army come out from anyone in recent times. ना Indians कर चुके हैं ये,
نہ ہی ان کی اوقات تھی. وہ تو ہر چیز میں رتک روشن ہر چیز کو بنا دیتے ہیں, باہر سے بڑا پیارا اندر سے فارغ. دے بالی ووڈائز ایوری تھنگ. وہ پجن ہول کرتے ہیں. مسلمان ان کی فلموں میں, ان کی ویڈیوز میں آداب آداب, جی جی السلام علیکم کرتے رہتے ہیں. بکواس. The Indians are a generation behind anti-Pakistan propaganda, but the Afghans, the Taliban have really pushed the envelope this time. یہ اتنا خوفناک ویڈیو ہے, اس میں عافیہ صدیقی کا ریفرنس, لال مسجد کا ریفرنس, مشرف بش کی پریزیڈنسی کا ریفرنس, راحیل شریف کی اس کے ساتھ میٹنگز کے ساتھ, وہ جو اپنا سینٹکام کا کمانڈر ہے. What haven't they targeted on? It's incredible. This is dangerous. Afghanistan is lost and we need to find our footing back in Afghanistan. پاکستان روز جو ہے بھی کام کر رہا ہے. پاکستان کی طرف سے جو آ رہا ہے وہ اس قسم کا فیئر پروپیگنڈا آ رہا ہے. انہوں نے نام دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے, پڑھا ہی نہیں جاتا, انگریزی میں پڑھا ہی نہیں جاتا. انڈین سپانسرڈ فتنہ الخوارج eliminated. کوئی کسی نے کور کیا, کسی انٹرنیشنل میڈیا نے ان کی جو یہ آدھی عربی آدھی انگریزی والی جو ان کی جنگ ہے, یہ ISPRE کا پوسٹر ہے, کسی نے ختم نہیں کیا. Nobody cares. بیکاز یہ اسی 2000 کی دہائی میں بیٹھے ہوا ہے. ان کا پروپیگنڈا یا کاؤنٹر پروپیگنڈا جو بھی کہہ لیں, اٹس ڈن, اٹس ڈسٹڈ. دس از واٹ ہیپنس when you don't include the best in the business in whatever you're doing. This is what happens when you, sir, are, well, Bhuta's jhuta. Moving on. Dick Cheney has passed away, one of the most powerful vice presidents in the history of these great United States, one of the architects of the Middle Eastern conflicts during the Bush presidency. Magar Dick Cheney was a long consummate Washington insider. یہ کانگریسمین بھی رہا ہوا ہے, یہ سیکرٹری ڈیفینس بھی رہا ہوا ہے, مگر اپنے زمانے کا بش 1 اور بش 2 مطلب جارج ڈبلیو بش کی پہلی اور دوسری ٹرم کا سب سے پاورفل کیبنٹ ممبر وداؤٹ پورٹ فولیو رہا ہوا ہے. ویری امپورٹنٹ گائے. اینڈ اس نے بائی دا وے اینٹی ٹرمپ ہو گیا تھا, اپنے آخری دنوں میں اینٹی ٹرمپ ہو گیا تھا. ہارٹ اٹیک ہوا ہے, اس کا ہارٹ سرجری ہوئی تھی 2011-12 میں, مگر جب سے پھر بھی ہی واز ایکٹیو. ایون جو جب وائس پریزیڈنٹ تھا اس وقت بھی اس کی ہارٹ سرجری ہوئی تھی. مشرف کا بڑا یار تھا, پاکستان کا آپ کہہ سکتے ہیں یار تھا, مگر بیک ڈور یار تھا, کم ملتا تھا پاکستانیوں سے, بٹ ہی بلیوڈ ان دا ہارڈ اسٹیٹ ایز ویل. امریکہ میں یہ ہو رہا ہے, غور سے سنیے کیا ہو رہا ہے. سب سے بڑا اپنے وقت کا سٹی کا الیکشن, یہ نوجوان جو ہے اونلی ان ہز مڈ 30s, شاید پہلا مسلمان ساؤتھ ایشین میئر کچھ گھنٹوں میں بن جائے. لیڈ جو ہے اس کی ہے زوران ممدانی کی ہے, مگر دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ جو ہے امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ بہت اس کے خلاف کام کر رہی ہے. تھوڑی دیر پہلے صدر ٹرمپ نے ٹویٹ کیا کہ اس کو جو ووٹ دے گا وہ جاہل ہے, اور یہودیوں کو اسپیشلی بانٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہودی بہت سارے اس کے ساتھ ہوئے ہیں, مگر بہت سارے یہودیوں کو کا بٹوارا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور نوجوانوں کو, عورتوں کو, جن کا یہ سب سے زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں جو اس کے سب سے زیادہ سپورٹرز ہیں, ان کو بھی بھڑکانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ سوشلسٹ ہے. بٹ یہ سوشلسٹ نہیں ہے, یہ کافی کول قسم کا آدمی ہے. اس نے ویکینڈ پہ ایسی ویڈیوز کی, ایسی پارٹیز جو ہالووین کی پارٹیز ہو رہی تھی اٹینڈ کی, جس سے جو وائرل ہو گئی. سنیے. ڈی جےز کے ساتھ ڈانس کیا. پھر آف کورس ہفتہ 10 دن پہلے یہ جو آنٹیاں ہیں کوئینز کی, انہوں نے ایک پاکستانی گلگت بلتستان کے فنکشن میں ان کے لیے ایک نیا جو ہے رقص اور نیا ایک اینتھم نکالا. یہ بھی دیکھیے. جیسے اپنا ممدانی ظلم مٹائے ایسے جیسے آگ بجھائے ہے پانی, جانتے ہیں سب اس کا ایک ہی نعرہ ہے. اور پھر آف کورس خود ان کے جو پرانے ویڈیوز ہیں انہوں نے ریپ بھی کیا ہوا ہے, وہ بھی ریلیز ہوئے.
Chop, chop it up. Chop, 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 chop it up. Honda, NOE mere. Honda, be about time. So I leave my. In a way, this is one of the hippest, one of the coolest modern campaigns. The guy is genuinely cool. He's genuinely progressive. He's also inexperienced, but he's turned that inexperience around. He's turned it around and he's given it right back to the establishment. पुराने establishment के लोग, anti-establishment लोग, जैसे ये बर्नी सैंडर्स साहब हैं, ये इन्होंने इनका साथ दिया है, endorse किया है. ट्रम्प तो इसके एंटी हुआ है. मगर bottom line is something very interesting. ये शो करता है कि एस्टैब्लिशमेंट को जो भी खड़काता है, एस्टैब्लिशमेंट उसके पीछे पड़ जाती है फॉर नो ऑड रीजन, क्योंकि वो खड़काता है. एस्टैब्लिशमेंट को खड़काना किसी भी मुल्क में आसान काम नहीं है, मगर एक चीज समझ आ गई है, ये नडर लोगों का काम है, ये ब्रेव लोगों का काम है, और ये जवानों का, नौजवानों का काम है. बुड्ढे जो हैं, बाबे जो हैं, बूमर्स जो हैं, इवन हम जैसे एक्सर्स जो हैं, उनका जमाना चला गया. ये मिलेनियल्स और जेनजियर्स का जमाना है, और इसलिए बड़ा जरूरी है, हम सब के लिए बड़ा जरूरी है कि अमेरिका में जो जेनजियर्स हैं उन पे हम नजर रखें. मेरे ज्यादातर जो व्यूअर्स हैं वो मर्द हजरात हैं, मेरे ज्यादातर जो व्यूअर्स हैं वो मिलेनियल्स हैं, 30s में और 40s में जो लोग हैं, या जेन एक्सर्स हैं. मगर मेरा खुद आप सबसे रिकमेंडेशन है कि वोट करने के अलावा जो बड़ा जरूरी है, आप ये 2-3 चीजें इस इलेक्शन के बारे में समझ जाएं. एक तो ये ट्रम्प के खिलाफ, ये ट्रम्प के इरा का पहला बड़ा इलेक्शन है. आज सिर्फ न्यूयॉर्क का इलेक्शन नहीं देखा जा रहा, बल्कि अमेरिका का फ्यूचर देखा जा रहा है, क्योंकि ये डेमोक्रेटिक पार्टी अपने आप को रीस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रही है. मैगा, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन ने उड़ा के रख दिया है डेमोक्रेट्स को. समझ नहीं आई, ट्रम्प ने मां बहन कर दी है डेमोक्रेट्स की, क्योंकि डेमोक्रेट्स ने मशीन पॉलिटिक्स की है, अपने बाबे बाइडेन जैसे और अपनी बाबियां कैमला हैरिस जैसी जो हैं वो की हैं. उससे लोगों ने उनको रिएक्ट नहीं किया, मगर इनके लिए लोग खड़े हो गए. इवन दो ये मुसलमान है, इवन दो ये साउथ एशियन है, इवन दो ये स्याह फार्म नहीं है, इवन दो ये सफेद फार्म नहीं है, जो टिपिकल होते हैं डेमोक्रेट लीडर्स. ये जो लड़का है ये रिप्रेजेंट कर रहा है एक नई जनरेशन को. सबसे ज्यादा जो बड़ा इफेक्ट हुआ है वो न्यूयॉर्क में नहीं हुआ. बहुत सारे यंग अमरीकियों ने, और बहुत सारे हम जैसे जो अमरीकी हैं, पाकिस्तानी या इंडियन या साउथ एशियन या मुसलमान, उन्होंने जाके रजिस्टर करवाया है. वो इलेक्शंस छोटे मोटे आज लड़ रहे हैं. तो ही इज इंस्पायर्ड अ होल न्यू जनरेशन टू एक्चुअली स्टैंड अप. और एक चीज आपके लिए क्यों ये जरूरी है, क्योंकि ये आपके लिए भी मैसेज है, बिकॉज ऑफ द वे ही इज रन हिज कैंपेन. इसमें डिजिटल, इसमें सोशल, इसमें जेंडर, किसी चीज से, किसी टॉपिक को टच करने से ये लड़का नहीं डरा. जिधर इसने कहा, जिधर इस पे दहशतगर्दी का इल्जाम लगा, इसने काउंटर इल्जाम लगाए. जिधर कहा गया कि तुम इनएक्सपीरियंस हो, कहा गया कि तुम्हारे एक्सपीरियंस ने, बुड्ढे तुम्हारे एक्सपीरियंस ने हमारे लिए क्या किया है. ही पुश्ड बैक, एंड दैट इज की. यू हैव टू पुश बैक. एंड पुशिंग बैक से याद आया, हम भी पुश बैक करने की और इस जनरेशन के साथ काम करने की फुल कोशिश कर रहे हैं. ये मेरा लेटेस्ट इनिशिएटिव है, जिसमें अब 10-12 दिन रह गए हैं. जॉर्ज टाउन का पब्लिक पॉलिसी कॉन्क्लेव हो रहा है. इस साल की सबसे बड़ी डिबेट वॉशिंगटन में पाकिस्तान के बारे में हो रही है. ये हमारा डिबेट हॉल है, हमारे दीगर लेक्चर हॉल्स में डिबेट होगी. ये हमारा डेट है 15 नवंबर, सैटरडे है. आए, टिकट्स लें, और पाकिस्तान के फ्यूचर पे, चाहे पाकिस्तानी अमेरिकन का फ्यूचर हो, या पाकिस्तानी डायस्पोरा का फ्यूचर हो, या पाकिस्तानियों का फ्यूचर हो, आए और इस नॉन पार्टिजान डिबेट में हिस्सा लें. इसमें पीटीआई के हॉट शॉट्स, इसमें एस्टैब्लिशमेंट के हॉट शॉट्स, इसमें इंडिपेंडेंट हॉट शॉट्स, सब साथ होंगे. दीगर पैनल्स हैं, 10-12 पैनल्स हैं. मैं ओपनिंग करूंगा ऑफ कोर्स, और मेरे बाद एक पैनल है. क्लाइमेट पे पैनल है, इकोनॉमी पे पैनल है, मेडिसिन पे पैनल है, डेवलपिंग ह्यूमन कैपिटल पे पैनल है, और दीगर, और जो हमारा रिसर्च फेयर भी है. हाँ, ये याद आया, आज मुझे आपने बताना था कि जो हमारा जो रिसर्च फेयर है वो भी जरूर जाके देखें. अगर आप तालिब इल्म हैं, अगर आप जेनजियर हैं, अगर आप अमेरिका में अंडर ग्रेजुएट या ग्रेजुएट या इवन कनाडा में अगर हैं, तो आपके लिए ओपन कॉल हमारी है. ये ओपन कॉल भी नीचे लिखी हुई है. हमारी वेबसाइट जॉर्ज टाउन पाकिस्तान कॉन्क्लेव पे जाएं, रजिस्टर करें, और आप अपनी जो रिसर्च है, जो पाकिस्तान की नई पॉलिसी लीडर्स हैं, हम उनकी खोज में हैं. तो जो आपकी रिसर्च है वो आप दिखा सकते हैं, वो आप पूरी दुनिया
کے سامنے آپ شو کر سکتے ہیں. یہ ہمارا جارج ٹاؤن پاکستان ریسرچ کانکلیو کا سبمیشن کا پروسیس ہے, یہ بھی ہماری ویب سائٹ پہ لگا ہوا ہے. تو میں ہوں گا, دیگر اور میرے ساتھی ہوں گے, اپنا روٹی شوٹی بھی ہوگی, رات کو پارٹی شارٹی بھی ہوگی. جدھر روٹی ہو اور جدھر پارٹی ہو, جدھر وجاہت خان ہو, ادھر آپ کیسے نہیں ہو سکتے. اس کے بارے میں سوچیں, اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.